ये चेक करो भाई साहब, पोपो वालों ने अब लोगों को खुद लीव देने के लिए पॉलिसी निकाल ली है कि भाई अब अगर आपको कोई लीव नहीं देता तो हम आपको लीव देंगे, अब हमारे पास आओ। तो भाई पोपो ने ये तो बड़ा ही जबरदस्त काम कर दिया। जो लोग इतने सालों से फंसे हुए थे भाई, उनकी जान छूटने वाली है। वो अब इजीली पोपो के जरिए लोगों से लीव ले सकते हैं, उनकी एजेंसी से जान छुड़वा सकते हैं, उनकी एजेंसी से निकल सकते हैं। तो भाई साहब आप लोगों के तो मजे होने वाले हैं। इसी बात को लेकर भाई वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो। चलते हैं मोबाइल की स्क्रीन पर और आपको समझाता हूं कि भाई क्या प्रोसेस करना है। आपने किस तरीके से पोपो वालों को बोलना है कि भाई हमें इस बंदे से लीव दे दो, और पोपो वाले आपको लीव कर देंगे। तो वीडियो को शुरू से लास्ट तक देखना। अगर कोई भी स्टेप मिस हो गया तो आप भाई लीव नहीं ले सकोगे, और आप फिर मुझे मैसेज करोगे और मैं आपको बोलूंगा भाई दोबारा जाके वीडियो देखो। तो चलते हैं मोबाइल की स्क्रीन पर। तो भाई सबसे पहले आप ये चेक करो, एजेंसी लीव के लिए ये पॉलिसी है, और उसके बाद ये चेक करो ये भी एजेंसी लीव के लिए पॉलिसी है। अब इसमें आपने क्या क्या करना है वो चीज़ आप समझ लें गौर से। अगर उसमें से कोई भी स्टेप आपका रह जाता है तो भैया आपको लीव नहीं होगी, आपकी रिक्वेस्ट पोपो वाले रिजेक्ट कर देंगे। तो यहाँ से हम इसको करते हैं जी ओपन करके देखते हैं जी इन्होंने क्या क्या कहा है, और आपको मैं समझा देता हूँ कि भाई ये सारा प्रोसेस है क्या, इसमें आपने क्या करना है और किस तरीके से आपने अगर लीव की रिक्वेस्ट भेजनी है। ठीक है, अब सबसे पहली बेस लीव पॉलिसी तो उन्होंने वो बताई है, यहाँ पे आप देख सकते हो। ये मैंने भी अक्सर आपको अपनी वीडियोस में बताया कि अगर आपने किसी की एजेंसी 24 घंटे के अंदर अंदर ज्वाइन की है, 24 घंटे से पहले पहले आप लीव ले सकते हो, ऑटोमेटिकली लीव हो जाएगा। ये तो वो वाली है। अब उसके बाद आ जाता है जी सेकंड वाला। अब सेकंड वाले पे उन्होंने बताया कि जी सिर्फ वही बंदा लीव ले सकता है जो कम से कम 6 मंथ से उसकी एजेंसी में हो, और उसका लाइव स्ट्रीम लेवल जो है वो 4 होना चाहिए कम से कम। ठीक है, एक होता है वेल्थ लेवल, एक होता है लाइव स्ट्रीम लेवल। लाइव स्ट्रीम लेवल जो होता है वो गिफ्टिंग रिसीव करने से आप होता है। जब आप गिफ्टिंग रिसीव करते हो, तो जब आप किसी से गिफ्टिंग रिसीव करते हैं तो आपका जो है लाइव स्ट्रीम लेवल अप होता रहता है स्टेप बाय स्टेप। अगर आपने चेक करना है कि लाइव स्ट्रीम लेवल अप होने में कितने पॉइंट रहते हैं, वो भी मैं आप लोगों को समझा दूंगा। उसके रिलेटेड एक वीडियो बना दूंगा, आप देख लेना कि ये दोनों लेवल जो हैं किस तरीके से अप होते हैं। अब ये जो पॉलिसी है उनकी जी, आपको 6 मंथ होने चाहिए उसकी एजेंसी में, और उसके बाद कम से कम आपका लाइव स्ट्रीम लेवल जो है वो 4 होना चाहिए, तब ही आप अप्लाई कर सकते हो, अदरवाइज नहीं कर सकते। अगर आपका लाइव स्ट्रीम लेवल कम है, आप गिफ्टिंग वगैरह करवा के इसको 4 तक करवा लें। अब इसमें दो चीज़ें तो ये होगी कि 6 मंथ होने चाहिए और लाइव स्ट्रीम लेवल जो है 4 होना चाहिए। इसके अलावा एक और चीज़ है जो कि बहुत ज़रूरी है। इसके लिए आपके जो है आईडी के अंदर 50,000 पॉइंट होने चाहिए। पॉइंट होते हैं ना, जो अर्निंग वाले पॉइंट होते हैं, वो आपके पास 50,000 होने चाहिए। जब आप रिक्वेस्ट भेजोगे उनको, पोपो वालों को, तो पोपो वाले जब आपकी रिक्वेस्ट एक्सेप्ट करेंगे, आपको वहाँ से लीव देंगे, तो आपके 50,000 पॉइंट भी काटेंगे वो। अब जब ये सेकंड वाला आप अप्लाई करेंगे, इसके लिए 6 मंथ होना ज़रूरी है, लाइव स्ट्रीम लेवल 4 होना ज़रूरी है, अकाउंट के अंदर 50,000 पॉइंट होने चाहिए, मतलब कि $5 आपके अकाउंट में होने चाहिए। 50,000 पॉइंट आपके अकाउंट में होंगे तब आप रिक्वेस्ट कर सकते हो। जब आपकी रिक्वेस्ट एक्सेप्ट हो जाएगी, पोपो वाले एक्सेप्ट कर लेंगे, तो फिर आपके वो 50,000 पॉइंट काट लेंगे। अब इसके लिए आपको उनको प्रूफ भी देना होगा ना, पोपो वालों को क्या क्या प्रूफ चाहिए वो भी मैं आपको लास्ट में चल के बता देता हूँ, आगे चल के। पहले हम ये चीज़ समझ लेते हैं, उसके बाद थर्ड नंबर पर आ जाएं। अब थर्ड नंबर पर वो कहते हैं जी आपका अगर लाइव स्ट्रीम लेवल 10 है, लाइव स्ट्रीम लेवल अगर आपका 10 है और आपके पास 50,000 पॉइंट पड़े हैं, तो फिर आपको पोपो वालों को कोई भी प्रूफ देने की ज़रूरत नहीं है कि जी ये प्रूफ है हमारे पास, ये बंदा हमें लीव नहीं दे रहा, हमें लीव चाहिए। ये सब चीज़ें देने की ज़रूरत नहीं है। आपको सिर्फ रिक्वेस्ट करनी है पोपो पे। ठीक है, उनको बोलना जी मैं फ़लाँ बंदे की एजेंसी में हूँ और मैं वहाँ से लीव लेना चाहता हूँ। अगर आपका लाइव स्ट्रीम लेवल 10 है तब आप ये काम कर सकते हो बिना सबूतों के। वरना अगर आपका 10 से कम है, 9 है, 8 है, 7 है, ये इससे कम है, तो फिर आपको प्रूफ भी देने पड़ेंगे। और वो प्रूफ क्या क्या देने हैं, किस तरीके से देने हैं, वो भी आपको मैं आगे चल के समझा देता हूँ। उसके बाद चौथे नंबर पर जी, ये अभी उन्होंने लॉन्च नहीं किया, ये मई में लॉन्च करने वाले हैं। ठीक है, 5वें महीने में ये लॉन्च करेंगे। इसमें ये होगा कि आपके सिर्फ 10,000 पॉइंट काटेंगे। अब ऊपर 50,000 पॉइंट काट रहे हैं, अब सबसे जो नीचे है उसमें 10,000 आपके पॉइंट काटेंगे, और कम से कम आपको 6 मंथ होना चाहिए जी उनकी एजेंसी ज्वाइन किए हुए, तो तब जाके आपके 10,000 पॉइंटों में भी एजेंसी लीव हो जाएगी। लेकिन ये अभी तक लॉन्च नहीं हुआ, जैसे ही होगा इसका भी सारा प्रोसेस मैं आपको उस टाइम पे समझा दूंगा। अब आपने क्या क्या प्रूफ देने हैं, किस तरीके से पोपो को अप्लाई करना है, वो सब चीज़ें हम समझ लेते हैं। आपने सिंपल जाना है हेल्पलाइन पे। यहाँ पे हम हेल्पलाइन पे आ गए हैं। उससे पहले आपने क्या करना है, आप जिस एजेंसी में हैं, माई एजेंसी पे क्लिक करके आपकी वो एजेंसी ओपन होगी, तो आपने वहाँ का एक स्क्रीनशॉट ले लेना है।
ایز اے ثبوت کہ آپ اس ایجنسی میں ہیں۔ اس کے بعد اگر اس بندے نے آپ کو بلاک کیا ہوا ہے یا آپ کے میسج کا وہ رسپانس نہیں دیتا، آپ نے وہ والے اسکرین شاٹ بھی لے لینے۔ اگر اس نے آپ کو بلاک کیا ہوا ہے تب بھی آپ نے اسکرین شاٹ لازمی لینا ہے۔ ان دو چیزوں کا آپ نے اسکرین شاٹ لے لینا ہے۔ اسکرین شاٹ لینے کے بعد آپ نے ہیلپ لائن میں آ جانا ہے۔ ہیلپ لائن پہ آنے کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے جی، یہاں پہ میسج فیڈ بیک پہ آپ نے کلک کر دینا ہے۔ اس کے بعد آپ نے کنسلٹ پہ کلک کر دینا ہے۔ کنسلٹ پہ کلک کرنے کے بعد ادرس پہ آ جانا ہے۔ ادرس کے آنے کے بعد نیچے آپ نے اپنی پرابلم لکھنی ہے۔ اب پرابلم کیا لکھنی ہے آپ نے، جو بھی آپ کی پرابلم ہے وہ سمپل لفظوں میں آپ یہاں پہ لکھ سکتے ہیں ایزیلی جی، کہ یہ بندہ مجھے ایجنسی سے لیو نہیں دے رہا، یہ مجھے سپورٹ نہیں کرتا، یہ مجھے پوپو کے اباؤٹ سمجھاتا نہیں ہے، یا اس نے مجھے بلاک کیا ہوا ہے، میرے میسیجز کا رسپانس نہیں دیتا۔ یہ چیزیں ساری آپ نے لکھ دینی ہے، جو کنڈیشن آپ کے ساتھ ہوتی ہے وہ آپ نے لکھ دینی ہے۔ لکھنے کے بعد آپ نے اس کے نیچے اپنا واٹس ایپ نمبر دے دینا ہے پوپو والوں کے، جی یہ میرا واٹس ایپ نمبر ہے، مجھ سے واٹس ایپ پر کانٹیکٹ کریں۔ پھر آپ نے یہاں پہ اسکرین شاٹ لگا دینا ہے۔ یہاں پہ کیمرے کا آپشن ہے، یہاں پہ ایڈ پکچر پہ کلک کر کے آپ نے جو ہے وہ جو 2 اسکرین شاٹ آپ نے لیے تھے وہ آپ نے اسکرین شاٹ اس میں ایڈ کر دینے ہیں۔ اب پہلے آپ کو میں نے بتایا کہ اگر آپ کا لائیو سٹریم لیول 10 ہے تو آپ کو یہ پروف دینے کی ضرورت نہیں ہے، سمپل آپ ان کو بول دیں اور اپنا واٹس ایپ نمبر دے دیں کہ جی یہ ہمارے ساتھ یہ مسئلہ ہے، ہم نے لیو لینی ہے، وہ بندہ لیو نہیں دے رہا تو وہ خود ہی آپ سے کانٹیکٹ کریں گے۔ اگر آپ کا لائیو سٹریم لیول 10 سے کم ہے پھر آپ نے جو ہے پروف بھی دینے ہیں ان کو کہ جی یہ ایجنسی ہے اس طریقے سے ہے۔ اگر لائیو سٹریم لیول 10 ہے یا زیادہ بھی ہے تب بھی آپ دے دو تو کوئی ایشو نہیں ہے، لیکن اس کے لیے میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ ایک فائدہ ہے، اگر 10 لیول ہے تو آپ کو پروف وغیرہ دینے نہیں پڑیں گے، ادروائز آپ لگا دیں گے تو کوئی ایشو نہیں ہے۔ لیکن باقی جن کا 10 سے کم ہے ان کو بھائی 100% سارے پروف دینے ہیں، اپنا واٹس ایپ نمبر دینا ہے تاکہ پوپو والے آپ سے رابطہ کریں۔ پھر پوپو والے آپ کی ساری سچویشن ساری چیزیں چیک کریں گے۔ چیک کرنے کے بعد وہ دیکھیں گے کہ ہاں جی واقعی وہ بندہ اس طرح کر رہا ہے، رسپانس نہیں دے رہا، بلاک کیا ہوا ہے، تو پوپو والے 7 دن کے اندر اندر خود بخود چیکنگ ویکنگ کر کے آپ کو خود ہی اس بندے سے لیو دے دیں گے اور آپ کے 50,000 پوائنٹ کٹ جائیں گے۔ پہلے بتا رہا ہوں آپ کا جو ہے لائیو سٹریم لیول 10 بھی ہے یا 10 سے کم ہے یا جتنا بھی ہے، آپ کی آئی ڈی میں 50,000 پوائنٹ ہونا ضروری ہیں۔ 50,000 پوائنٹ، ایک کوئنز ہوتے ہیں ایک پوائنٹ ہوتے ہیں، یہ والے پوائنٹ جو ہیں، یہ جو پوائنٹ ہے نا یہ والے، یہ میرے 19,000 ہیں جو، یہ آپ کے پاس 50,000 ہونے چاہیے تاکہ جب وہ آپ کی ریکویسٹ ایکسیپٹ کریں گے تو آٹومیٹکلی 50,000 پوائنٹ آپ کے اکاؤنٹ سے وہ کاٹ لیں گے۔ اگر آپ کے اکاؤنٹ میں نہیں ہوں گے 50,000 پوائنٹ تو بھائی آپ کی ریکویسٹ ریجیکٹ ہو جائے گی، پھر ہو سکتا ہے دوبارہ آپ کی ریکویسٹ ایکسیپٹ کرتے بھی ہیں یا نہیں کوئی پتہ نہیں ہے۔ لیکن جو چیزیں بتا رہا ہوں آپ کے پاس اسکرین شاٹ ہونے چاہیے ایز اے پروف۔ اگر بندے نے بلاک بھی کیا تو اس کی آئی ڈی بلاک کا اسکرین شاٹ ہونا چاہیے یا آپ کے ان باکس کا ہونا چاہیے جو اس کے ساتھ آپ نے چیٹ کی ہے۔ دوسرا ایجنسی کا اسکرین شاٹ ہونا چاہیے کہ جی میں اس ایجنسی میں ہوں، تاکہ ان کو پتہ ہوا کہ اس ایجنسی میں ایڈ ہے یہ بندہ۔ اس کے بعد 50,000 پوائنٹ، بس یہ 3 چیزیں آپ کی کمپلیٹ ہوں گی۔ کمپلیٹ ہونے کے بعد آپ کا لائیو سٹریم لیول بھی 4 یا 4 سے اوپر ہی ہونا چاہیے، پھر جا کے آپ لیو لے سکتے ہو۔ اگر آپ کا 4 سے کم ہے تو بھائی جلدی جلدی گفٹنگ کروا کے کسی کو تو لائیو سٹریم لیول اپنا 4 کر لو تاکہ آپ آسانی سے لیو لے سکو۔ تو بھائی یہ پوپو والوں نے بہت ہی زبردست پالیسی نکالی ہے سب لوگوں کو لیو لینے کے لیے۔ سب لوگ لیو لینے کے لیے پریشان تھے، لیو نہیں ملتی، لیو نہیں ملتی، لیو نہیں ملتی، تو بھائی اس طریقے سے اب آپ ایزیلی لیو لے سکتے ہو۔